बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा। दुनिया भर से यानी खबरें आपकी नजर से। सबसे पहले हेडलाइंस। चाइनीज वजीर खारिजा के साथ अजीत डोवाल की कामयाब बातचीत, फौजें पीछे हट गईं, तनाव में कमी। हज के लिए सऊदी गाइडलाइंस, आज़मीन काबतुल्लाह और हजर अस्वद को नहीं छू सकेंगे। हिंदुस्तान के कोविड केस 7 लाख हो गए, कई शहरों में फिर से लॉकडाउन, जुमला टेस्ट 1 करोड़ तक पहुंच गए। तेलंगाना के केसों में इजाफा, हैदराबाद के हॉस्पिटल्स में इमरजेंसी की कैफियत, मरीजों को कबूल करने से इनकार, घरों पर ऑक्सीजन दिया जा रहा है। आंध्र प्रदेश में 1000 नए कोविड केस, 13 जुलाई से स्कूल्स खोलने का ऐलान। कुवैत में नया कानून, 8 लाख हिंदुस्तानियों को वापस भेजा जाएगा, कोविड के असरा। अमेरिका में 40,000 नए कोरोना केस, टेक्सास के हॉस्पिटल्स में बेड्स की किल्लत। विक्टोरिया रियासत बाकी ऑस्ट्रेलिया से कट गई, कोविड की रोकथाम के लिए सरहदें बंद। हांगकांग के मामलात में दखल अंदाजी न करें, चाइना ने किया बरतानिया को खबरदार। हेडलाइंस आपने देखी। खबरों की तफसील। सबसे पहले इंडिया में कोविड की सूरत हाल की बात करते हैं। हिंदुस्तान में कोरोना वायरस के केसेस 7 लाख से ज्यादा हो गए हैं। अब हिंदुस्तान अमेरिका और ब्राजील के बाद कोविड-19 से बुरी तरह मुतासरा तीसरा मुल्क है। वजारत सेहत ने पीर की सुबह बताया कि 24 घंटों में कोविड-19 के 24,200 से ज्यादा नए केस सामने आए। वजारत सेहत ने बताया कि अब तक कोरोना वायरस के 4,24,000 से ज्यादा मरीज इलाज के बाद ठीक हो चुके हैं। पिछले 24 घंटों में 15,000 से ज्यादा लोग ठीक हुए। मुल्क में कोविड मरीजों का रिकवरी रेट तकरीबन 61% है। वर्ल्डोमीटर वेबसाइट के मुताबिक हिंदुस्तान के कोविड केसेस 7,10,000 से ज्यादा हो गए हैं। पिछले 24 घंटों में 425 लोगों की जानें गईं। मुल्क में मरने वालों की तादाद तकरीबन 20,000 है। वजारत सेहत ने बताया कि मुल्क में 2,53,000 से ज्यादा एक्टिव केसेस हैं। इंडियन काउंसिल ऑफ मेडिकल रिसर्च ICMR ने बताया कि पिछले 24 घंटों में मुल्क की मुख्तलिफ लेबॉर्ट्रीज में 1,80,000 से ज्यादा टेस्ट किए गए। मुल्क में अब तक कोविड-19 के टेस्टों की तादाद 1 करोड़ हो गई है। ICMR मुसलसल मुल्क में टेस्टिंग सहूलतें बेहतर बनाने के लिए काम कर रही है। मुल्क में मुसलसल 4 दिनों से 20,000 से ज्यादा कोविड केस रिकॉर्ड किए गए। कई रियासतों के अलग अलग शहरों में फिर से लॉकडाउन का रुझान देखा जा रहा है। इनमें तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, असम और केरला के कई शहर शामिल है। इस दौरान महाराष्ट्र में 33% गुंजाइश के साथ गैर कंटेनमेंट जोन्स में होटल्स खोलने की इजाजत दी गई है। केरला के बाज़ मकामात पर एक बार फिर लॉकडाउन किया गया है। कोविड-19 के बढ़ते हुए केसों के मद्देनजर ये फैसला किया गया। तेलंगाना में कोविड-19 के केसों में इजाफे का सिलसिला जारी है। रियासत में रोजाना तकरीबन 2,000 केस पाए जा रहे हैं। इनमें सबसे ज्यादा केसेस हैदराबाद में हैं। उत्तराखंड में कोविड-19 की वजह से एक मशहूर मजहबी मेले को बर्खास्त कर दिया गया है। हैदराबाद के हॉस्पिटल्स में मरीजों की बड़ी तादाद शरीक होने की वजह से इमरजेंसी की कैफियत है। पता चला है कि प्राइवेट हॉस्पिटल्स सूरत हाल से निपटने के लिए केरला से नर्सों को हंगामी बुनियादों पर बुला रहे हैं। कई हॉस्पिटल्स में बेड्स भर चुके हैं, जिसकी वजह से बेशुमार मरीजों को वापस लौटाया जा रहा है। कई मरीजों को घर पर ऑक्सीजन दिया जा रहा है। कोविड और गैर कोविड वजूहात की बिना पर कई मरीजों की तबीयत खराब है और कई को ऑक्सीजन की जरूरत है, लेकिन ऑक्सीजन सिलेंडर्स की भी किल्लत पैदा हो गई है।
आंध्र प्रदेश में 998 नए कोविड केस पाए गए और 14 लोगों की जान गई। रियासत के जुमला केसेस 19,000 हो गए हैं। इस दौरान आंध्र प्रदेश में प्रोटोकॉल और पाबंदियों के साथ 13 जुलाई से स्कूल्स खोलने का ऐलान किया गया। बताया गया कि प्राइमरी स्कूल्स हफ्ते में 1 मरतबा होंगे, जबकि अपर प्राइमरी और हाई स्कूल्स की क्लासेस हफ्ते में 2 दिन होंगी। अब देखते हैं कोविड-19 की वजह से दुनिया भर में क्या हो रहा है। बीबीसी की एक रिपोर्ट के मुताबिक कुवैत में 8 लाख हिंदुस्तानियों की नौकरियां खतरे में हैं। इस रिपोर्ट के मुताबिक कई पाकिस्तानियों की भी नौकरियां जा सकती हैं। कोरोना वायरस की वजह से दुनिया भर की मईशतों को नुकसान पहुंचा है। इनमें ऐसे मुल्क भी शामिल है जिनका दारोमदार तेल पर है। दुनिया भर में तेल की तलब में जबरदस्त कमी हुई है, जिसके नतीजे में कीमतें कम हो गई। ऐसे हालात में कई मुल्कों ने अपनी मौशी पॉलिसियां तब्दील की हैं। कुवैत भी इन मुल्कों में शामिल है। कुवैत एक ऐसा कानून बना रहा है जिसके बाद गैर मुल्की वर्कर्स की तादाद में कमी की जाएगी, ताकि कुवैती शहरियों के लिए रोजगार के मौके कम ना हों। कुवैत नेशनल असेंबली की एक कमेटी ने इस सिलसिले में एक बिल तैयार किया है, जिसके तहत गैर मुल्की वर्कर्स के लिए एक कोटा मुकर्रर किया जाएगा। फिलहाल कुवैत में 14 लाख से ज्यादा हिंदुस्तानी रहते हैं। अगर ये बिल मंजूर हो जाए तो 8 लाख हिंदुस्तानियों को कुवैत छोड़ना पड़ेगा। सऊदी अरब की हुकूमत ने इस साल के हज को महफूज बनाने के लिए प्रोटोकॉल और गाइडलाइंस जारी की हैं। हुकूमत ने फैसला किया है कि इस साल महदूद आज़मीन के साथ हज अदा किया जाएगा और बाहर के मुल्कों से कोई भी हज अदा करने के लिए नहीं पहुंचेगा, बल्कि सऊदी अरब के लोग ही हज करेंगे। इनमें वो लोग भी शामिल हैं जो सऊदी अरब में रहते हैं या काम करते हैं, जिनका ताल्लुक दूसरे मुल्कों से है। सऊदी अरब की बीमारियों की रोकथाम से मुताल्लिक़ एजेंसी ने इस सिलसिले में गाइडलाइंस जारी की है। वज़ीर सेहत तौफीक रबी ने पिछले महीने ऐलान किया था कि इस साल 1000 आज़मीन के साथ हज अदा किया जाएगा। वज़ीर हज और उम्रा मोहम्मद सालेह बिन तिन ने कहा कि आज़मीन हज की तादाद को कम करने का फैसला लोगों की हिफाजत के मद्देनज़र किया गया है। नए प्रोटोकॉल के मुताबिक ओहदेदार परमिट के बगैर किसी को भी मिना, मुज़दलिफ़ा और अरफात में दाखिल होने की इजाज़त नहीं देंगे। तमाम इलाकों में गाइडलाइंस जारी कर दी गई हैं और इस सिलसिले में कई गाइड्स को तैनात किया गया है और मुख्तलिफ ज़बानों में साइन बोर्ड तैयार किए जा रहे हैं। इन साइन बोर्ड्स पर वायरस के ताल्लुक से खबरदार किया जा रहा है और एहतियाती कदम उठाने की ताकीद की जा रही है। नए प्रोटोकॉल के मुताबिक आज़मीन हज को अलग अलग ग्रुपों में बांटा जाएगा और हर आदमी के दरमियान कम से कम 1.5 मीटर का फासला होगा। काबतुल्लाह और हजर अस्वद को छूने की इजाज़त नहीं होगी। इन मकामात पर लोगों को पहुंचने से रोकने के लिए रुकावटें खड़ी की जाएंगी, कालीनें हटा दी जाएंगी और आज़मीन हज को अपने मुसल्ले खुद लाने होंगे। हरम शरीफ में खाना तकसीम नहीं किया जाएगा और ना ही अहाते में खाना खाने की इजाज़त होगी। तमाम आज़मीन हज, गाइड्स, वर्कर्स और दूसरों के टेम्परेचर की जाँच होगी। तमाम आज़मीन हज को मास्क पहनना ज़रूरी होगा। आज़मीन हज को इस बात की इजाज़त नहीं होगी कि वो एक दूसरे की चीज़ें जैसे कपड़े, सेल फोन और तुआल इस्तेमाल करें। एक मकाम से दूसरे मकाम पर आज़मीन हज को ले जाने वाली बसों में सिर्फ 50 लोगों की गुंजाइश रखी जाएगी और पूरे हज के दौरान हर मुसाफिर को एक ही सीट अलॉट की जाएगी। रेस्टोरेंट्स पर सिर्फ पहले से पैक्ड खाना दस्तयाब होगा और जमजम के कुएं से सिंगल यूज बॉटल्स में पानी दिया जाएगा। सऊदी अरब में कोविड-19 के 2,10,000 मरीज पाए गए हैं और वहां अब तक 1,900 से ज्यादा लोगों की मौत हुई है। कोविड-19 से मुतासर मुल्कों की लिस्ट में सऊदी अरब 13वें नंबर पर है। यूएई की हुकूमत ने ब्यूरोक्रेसी में बड़े पैमाने पर तब्दीलियों का ऐलान किया है। कोविड-19 और उसके असरात से निपटने की कोशिशों के सिलसिले में ये तब्दीलियां की गई हैं। दुनिया भर से वक्त के छोट से ब्रेक के बाद कुछ और खबरों के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होंगे। उम्मीद है ब्रेक के उस पार भी हमारा आपका राब्ता बना रहेगा। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा खबरनामा दुनिया भर से और मैं हूं शजीउल्लाह फिरासत। इस खबरनामे में हम आपके लाते हैं दुनिया के गोशे गोशे से आपकी पसंद और दिलचस्पी की खबरें। आगे बढ़ने से पहले हेडलाइंस एक बार फिर।
چائنیز وزیر خارجہ کے ساتھ اجیت ڈووال کی کامیاب بات چیت، فوجیں پیچھے ہٹ گئیں، تناؤ میں کمی۔ حج کے لیے سعودی گائیڈ لائنز، عازمین کعبۃ اللہ اور حجر اسود کو نہیں چھو سکیں گے۔ ہندوستان کے کووڈ کیس 7 لاکھ ہو گئے، کئی شہروں میں پھر سے لاک ڈاؤن، جملہ ٹیسٹ 1 کروڑ تک پہنچ گئے۔ تلنگانہ کے کیسوں میں اضافہ، حیدرآباد کے ہاسپٹلز میں ایمرجنسی کی کیفیت، مریضوں کو قبول کرنے سے انکار، گھروں پر آکسیجن دیا جا رہا ہے۔ آندھرا پردیش میں 1000 نئے کووڈ کیس، 13 جولائی سے سکولز کھولنے کا اعلان۔ کویت میں نیا قانون، 8 لاکھ ہندوستانیوں کو واپس بھیجا جائے گا، کووڈ کے اثرات۔ امریکہ میں 40,000 نئے کورونا کیس، ٹیکساس کے ہاسپٹلز میں بیڈز کی قلت۔ وکٹوریا ریاست باقی آسٹریلیا سے کٹ گئی، کووڈ کی روک تھام کے لیے سرحدیں بند۔ ہانگ کانگ کے معاملات میں دخل اندازی نہ کریں، چائنا نے کیا برطانیہ کو خبردار۔ جیڈٹ نے کووڈ 19 کی خبروں کے سلسلے کو امریکہ میں 24 گھنٹوں کے دوران کورونا وائرس کے تقریباً 40,000 نئے کیس پائے گئے۔ ملک کے جملہ کووڈ کیس 29,84,000 ہو گئے ہیں۔ اب تک 1,33,000 لوگوں کی موت ہوئی ہے۔ امریکہ میں کووڈ 19 کی وجہ سے بہت زیادہ تباہی آئی ہے۔ پورے ملک میں پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران 234 لوگوں کی موت ہوئی ہے۔ اس سے پہلے جمعے کو امریکہ میں تقریباً 58,000 کیس ریکارڈ کیے گئے تھے، جو اب تک کی ایک دن میں کسی بھی ملکوں کی سب سے بڑی تعداد ہے۔ امریکہ کے کئی علاقوں میں ہاسپٹلز ٹھپ ہو گئے ہیں، ٹیکساس کے کئی حصوں میں بیڈز نہیں ہیں۔ کئی دوسرے مقامات کی صورتحال بھی ایسی ہی ہے۔ دنیا کی 25% کووڈ موتیں امریکہ میں ہوئی ہیں۔ برازیل میں کووڈ 19 کے کیسز 1.6 ملین سے زیادہ ہو گئے ہیں اور موتیں تقریباً 65,000 ہیں۔ وزارت صحت نے بتایا کہ پچھلے 24 گھنٹوں میں 26,000 کیس ریکارڈ کیے گئے۔ اس کے علاوہ اتوار کے بعد سے 1,400 لوگوں کی جان گئی ہے۔ برازیل امریکہ کے بعد کووڈ 19 سے متاثرہ ملکوں کی لسٹ میں دوسرے نمبر پر ہے۔ آسٹریلیا کی ریاست وکٹوریا کی سرحدیں بند کر دی گئی ہیں، جہاں 127 نئے کیس پائے گئے ہیں۔ وکٹوریا میں 6.6 ملین لوگوں کو باقی ملک سے کاٹ کر رکھ دیا گیا ہے۔ میلبورن شہر اسی ریاست میں ہے۔ وکٹوریا اور نیو ساؤتھ ویلز کے درمیان سرحد کو سختی سے بند کر دیا گیا ہے اور وہاں پر فوج و پولیس کو تعینات کر دیا گیا ہے۔ وکٹوریا ریاست میں کورونا وائرس کی دوسری لہر دیکھی جا رہی ہے اور ایسے اندیشے ہیں کہ اس وجہ سے انفیکشن پورے ملک میں پھر سے پھیل سکتا ہے۔ وکٹوریا میں 16 نئی موتیں ہوئی ہیں۔ ایران میں کورونا وائرس کے کیسوں میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ پیر کو وائرس سے 160 نئی موتوں کو کنفرم کیا گیا۔ ایران کووڈ 19 سے بری طرح متاثرہ مڈل ایسٹ کا ملک ہے۔ وزارت صحت کی ترجمان نے بتایا کہ اتوار کو 163 لوگوں کی جان گئی۔ ایران میں اب تک کووڈ 19 کے 2,43,000 کیس سامنے آئے ہیں اور 11,800 کے قریب جانیں گئی ہیں۔ پوری دنیا میں کووڈ 19 کے کیسز 1 کروڑ 16 لاکھ ہو گئے ہیں۔ اب تک 5,38,000 لوگوں کی جان گئی ہے۔ اب الگ الگ ملکوں کی صورتحال پر سرسری نظر ڈالتے ہیں۔ کینیا میں پابندیاں نرم کی گئیں۔ سوئٹزرلینڈ میں ماسک کو ہر جگہ لازمی کر دیا گیا۔ فجی میں 78 دنوں میں پہلا کووڈ کیس پایا گیا۔ فرانس میں ٹور آپریٹرز نے حکومت سے پیکیج مانگا ہے۔ چائنا میں ایک پروفیسر کو گرفتار کر لیا گیا جس نے صدر شی جن پنگ کے کووڈ رسپانس پر تنقید کی تھی۔ ساؤتھ کوریا کے دارالحکومت سول میں آسمان پر روشنیاں کی گئیں اور کورونا وائرس کے بارے میں پیغامات لکھے گئے۔ پاکستان میں 3,400 کے قریب نئے کووڈ کیس پائے گئے اور 50 موتیں ہوئیں۔ پاکستان کے وزیر صحت ظفر مرزا کووڈ پازیٹو پائے گئے ہیں۔ کینیڈا کے ایک مشہور میوزیشین اور سنگر کی کووڈ 19 کی وجہ سے 41 سال کی عمر میں موت ہو گئی۔ بولیویا کے وزیر صحت بھی کووڈ پازیٹو پائے گئے۔
کینیا میں مرحلہ وار طور پر معیشت کھولنے کا فیصلہ کیا گیا۔ ویتنام میں 14 نئے کیس پائے گئے۔ قطر کے کرونا کیس 1 لاکھ سے زیادہ ہو گئے۔ گریس اور برٹین نے 15 جولائی سے فلائٹس کھولنے کا اعلان کیا ہے۔ انڈونیشیا میں 70 نئی کووڈ موتیں ہوئیں اور 1200 نئے کیس پائے گئے۔ اب دیکھتے ہیں غیر کووڈ خبریں۔ ہندوستان اور چائنا کے درمیان تناؤ میں کمی ہوئی ہے۔ نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر اجیت دووال نے چائنا کے وزیر خارجہ وانگ یی سے بات چیت کی، جس کے بعد خبر ہے کہ دونوں ملکوں نے لداخ کے متنازع مقام سے پیچھے ہٹنے کا فیصلہ کیا۔ اس طرح دونوں ملکوں کی فوجوں کے درمیان کئی دنوں سے جاری تناؤ تھمنے کے آثار نظر آئے ہیں۔ ایک رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ چائنا نے گلوان وادی سے پیچھے ہٹنا شروع کر دیا ہے۔ اس سلسلے میں حال ہی میں کئی مرتبہ فوجی اور سفارتی بات چیت ہوئی تھی۔ وزارت خارجہ نے بتایا کہ اجیت دووال اور چائنا کے وزیر خارجہ نے حالیہ واقعات کے بارے میں دو ٹوک بات چیت کی۔ انہوں نے اس بات سے اتفاق کیا کہ دونوں ملکوں کے بیچ فوجی اور سفارتی بات چیت جاری رہے گی۔ چائنا کی طرف سے جاری ایک بیان میں کہا گیا کہ سرحدی مورچوں پر تناؤ کم کرنے کے لیے پیچھے ہٹنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ وزارت خارجہ کی طرف سے جاری بیان میں کہا گیا کہ اجیت دووال اور چائنا کے وزیر خارجہ نے اس بات سے اتفاق کیا کہ دونوں ملکوں کو اپنے لیڈرز کے اتفاق رائے سے رہنمائی حاصل کرنی چاہیے۔ دونوں ملکوں کے لیڈرز نے حالیہ ملاقاتوں میں سرحدی علاقوں میں ہم آہنگی اور امن برقرار رکھنے سے اتفاق کیا تھا۔ حال ہی میں وزیر اعظم نریندر مودی نے لداخ کا دورہ کیا تھا۔ گلوان وادی میں پچھلے دنوں ہندوستان اور چائنا کی سپاہیوں کے بیچ جھڑپ میں 20 ہندوستانی فوجی ہلاک ہوئے تھے۔ اس کے بعد سے دونوں فوجوں میں اضافہ کیا گیا تھا اور ہتھیاروں میں بھی اضافہ کیا گیا تھا۔ پتہ چلا ہے کہ اجیت دووال اور وزیر خارجہ کے بیچ اتوار کو یہ بات چیت ہوئی۔ چائنا کے وزیر خارجہ نے کہا کہ بیجنگ اپنی علاقائی خود مختاری اور سرحدی علاقے میں امن کی حفاظت کرتا رہے گا۔ دونوں ملکوں کو ان فیصلوں پر عمل کرنا چاہیے جن سے ایک دوسرے کے لیے کوئی خطرہ نہیں ہے۔ چائنا کی وزارت خارجہ نے ایک بیان میں کہا کہ دونوں ملکوں کے بیچ اختلافات تنازعات میں نہیں بدلنے چاہیے۔ سیٹلائٹ تصویروں کی مدد سے ایک رپورٹ میں کہا گیا کہ چائنا کے سپاہی گلوان وادی سے کم 1 کلومیٹر پیچھے ہٹ گئے۔ اسرائیل نے ایک نیا جاسوس سیٹلائٹ روانہ کیا ہے۔ اسرائیلی حکومت نے اس بات کی تصدیق کی۔ وزارت دفاع نے ایک بیان میں کہا کہ مقامی وقت کے مطابق صبح 4 بجے اس سیٹلائٹ کو خلا میں چھوڑا گیا۔ 1 ہفتے کے اندر یہ سیٹلائٹ تصویریں بھیجنا شروع کر دے گا۔ چائنا نے برطانیہ کو ہانگ کانگ کے معاملات میں دخل اندازی کے خلاف خبردار کیا ہے۔ حال ہی میں چائنا نے ایک نیا سیکیورٹی قانون بنایا جس پر ہانگ کانگ میں کافی ناراضگی اور غصہ پایا جاتا ہے۔ ہانگ کانگ 1997 تک برطانیہ کی کالونی تھا۔ برطانیہ میں چائنا کے سفیر نے برطانیہ کی طرف سے ہانگ کانگ کے لوگوں کو شہریت کی پیشکش پر سخت ری ایکشن دیا اور کہا کہ ہانگ کانگ کے معاملے میں مداخلت نہ کی جائے۔ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں۔ چائنیز وزیر خارجہ کے ساتھ اجیت دووال کی کامیاب بات چیت، فوجیں پیچھے ہٹ گئیں، تناؤ میں کمی۔ حج کے لیے سعودی گائیڈ لائنز، عازمین کعبۃ اللہ اور حجر اسود کو نہیں چھو سکیں گے۔ ہندوستان کے کووڈ کیس 7 لاکھ ہو گئے، کئی شہروں میں پھر سے لاک ڈاؤن، جملہ ٹیسٹ 1 کروڑ تک پہنچ گئے۔ تلنگانہ کے کیسوں میں اضافہ، حیدرآباد کے ہاسپٹلز میں ایمرجنسی کی کیفیت، مریضوں کو قبول کرنے سے انکار، گھروں پر آکسیجن دیا جا رہا ہے۔ آندھرا پردیش میں 1000 نئے کووڈ کیس، 13 جولائی سے سکولز کھولنے کا اعلان۔ کویت میں نیا قانون، 8 لاکھ ہندوستانیوں کو واپس بھیجا جائے گا۔ کووڈ کے اثرات۔ امریکہ میں 40,000 نئے کورونا کیس، ٹیکساس کے ہاسپٹلز میں بیڈز کی قلت۔ وکٹوریہ ریاست باقی آسٹریلیا سے کٹ گئی، کووڈ کی روک تھام کے لیے سرحدیں بند۔
ہانگ کانگ کے معاملات میں دخل اندازی نہ کریں، چائنا نے کیا برطانیہ کو خبردار۔ یہ تھی آج کی خبریں۔ شجیع اللہ فراست کو دیں اجازت اور اپنا بے حد خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔